आज का दिन तमाम बुरूज के लिए कैसा गुजरेगा। पीर 28 नवंबर 2022। बुर्ज हमल। जब आपको कुछ सदमात का सामना करना पड़ता है तो आपको इंतहाई हिम्मत और ताकत का मुजाहरा करने की जरूरत है। आप अपने पुरुम्मीद रवैया से आसानी से उन पर काबू पा सकते हैं। जरूरी घरेलू अशिया पर पैसा खर्च करने से आपको आज माली परेशानी का सामना करना पड़ेगा, लेकिन ये आपको मुस्तकबिल की बहुत सी परेशानियों से बचा लेगा। आपको आराम करने की जरूरत है और करीबी दोस्तों और कुंबा के अफराद में खुशी तलाश करने की कोशिश करें। खुशी के लिए नए रिश्ते का इंतजार करें। आप पूरा दिन फारिग रह सकते हैं और टीवी पर जितनी चाहें फिल्में और प्रोग्राम देख सकते हैं। आपके साथी के बारे में शक एक बड़ी लड़ाई में बढ़ सकता है। काफी अरसे के बाद आप नींद के लिए अपना कोटा भरने के काबिल हो सकते हैं। इसके बाद अब बहुत परसुकून और हौसला अफजा महसूस करेंगे। बुर्ज सौर। आज आपकी शख्सियत परफ्यूम की तरह काम करेगी। जो लोग अपने करीबी लोगों और रिश्तेदारों के साथ कारोबार कर रहे हैं उन्हें आज बहुत मोहतात रहने की जरूरत है, वरना माली नुकसान हो सकता है। जरूरत पड़ने पर दोस्त आपकी मदद को आएंगे। होशियार रहें क्योंकि मोहब्बत में पड़ना आज आपके लिए तौहीन का बाइस बन सकता है। दिन बहुत अच्छा है। आज अपने लिए वक्त निकालें और अपनी कोताहियों का जायजा लें। इससे आपकी शख्सियत में मुस्बत तब्दीलियां आएंगी। अगर आप अपने बेहतर निस्फ के अलावा दूसरों को आप पर काबू पाने का ज्यादा मौका दे रहे हैं तो आपको अपने साथी की तरफ से मनफी रद्द अमल मिल सकता है। बहुत ज्यादा मेहमानों की तफरी आपके वीक एंड मोड को खराब कर सकती है, लेकिन खुश रहो क्योंकि अब बहुत से पुराने दोस्तों से भी मिल सकते हैं। बुर्ज जौजा। आपका दिलकश रवैया तवज्जो मबजूल करेगा। आज कोई भी बन बुलाया मेहमान आपके घर आ सकता है, लेकिन इसकी किस्मत आपको माली तौर पर फायदा पहुंचा सकती है। ऐसी चीजें करें जिससे आपको खुशी हो, लेकिन दूसरे लोगों के मामलात से दूर रहने की कोशिश करें। सफर रोमानवी ताल्लुक को फरोग देगा। अहम कामों को वक्त न देना और फजूल कामों में वक्त गुजारना आज आपके लिए जानलेवा साबित हो सकता है। ख्वातीन ज़ोहरा से हैं और मर्द मरीख से हैं, लेकिन ये वो दिन है जब ज़ोहरा और मरीख एक दूसरे में पिघल जाएंगे। मोहब्बत से बड़ा कोई एहसास नहीं, लिहाजा आपको कुछ ऐसा कहना चाहिए जो आपके महबूब का आप में एतमाद पैदा कर सके और आपकी मोहब्बत को नई बुलंदियों तक ले जाए। बुर्ज सरतान। आपका मुस्बत नुक्ता नज़र आपके आसपास के लोगों को मुतासिर करेगा। आपकी रहाइश से मुताल्लिक सरमायाकारी मुनाफा बख्श होगी। आपका इल्म और अच्छा मुजा आपके आसपास के लोगों को मुतासिर करेगा। आज रोमानवी जज्बात का बदला लिया जाएगा। एक फायदा मंद दिन क्योंकि चीजें आपके हक में जाती हैं और अब दुनिया में सरे फहरिस्त होंगे। आज एक पागल दिन है। आप अपने शरीक हयात के साथ मोहब्बत और रोमांस की इंतहा को पहुंच जाएंगे। आज आप अपने घर की छत पर लेटते हुए खिले साफ आसमान को देखना पसंद करेंगे। इस तरह आप अपने फारिग वक्त से लुत्फ अंदोज होंगे। बुर्ज असद। आज आपका एतमाद बढ़ेगा और तरक्की यकीनी है। अपने गुस्से को काबू में रखें और दफ्तर में सबके साथ अच्छा सलूक करें। इस रास्ते से हटना आपकी मुलाजमत को महंगा कर सकता है। इस तरह आपकी माली हालत बरा रास्त बिगड़ सकती है। आपके खानदान के साथ समाजी सरगर्मी हर एक को परसुकून और खुशगवार मोड में रखेगी। आज आप अपनी जिंदगी में सच्चे प्यार की कमी महसूस करेंगे। परेशान ना हो कि वक्त के साथ हर चीज बदल जाती है, इसी तरह आपकी रोमानवी जिंदगी भी बदल जाएगी। आज आप टीवी या मोबाइल पर फिल्म देखने में इतने मसरूफ हो सकते हैं कि आप अपने अहम काम करना भूल जाएंगे। दिन के वक्त आपकी शरीक हयात के साथ झगड़ा हो सकता है, लेकिन आज रात के खाने के दौरान ये मामला तय हो जाएगा। आप दिल में पुरसुकून रहेंगे, जिसकी वजह से आप घर में अच्छा माहौल बना पाएंगे। बुर्ज सुंबुला। आपका दिमाग अच्छी चीजों को कबूल करेगा। पैसे के मामलात में आज आपके लिए सैयारों की जगह साजगार नजर नहीं आती, लिहाजा अपने पैसे को महफूज रखें। अपने बच्चों के साथ सेहतमंद ताल्लुकात की हौसला अफजाई करें। माजी को पीछे रखें और आने वाले रोशन और खुशगवार वक्तों का इंतजार करें। आपकी कोशिश नतीजा खेज साबित होगी। आप अपना पैगाम अपने प्यारे तक जरूर पहुंचाएं क्योंकि कल बहुत देर हो सकती है। आज आपके घर पर किसी भी पार्टी या गेट टुगेदर की वजह से आपका वक्त जाया हो सकता है। आपका जीवन साथी आज फरिश्ते की तरह आपका ज्यादा ख्याल रख सकता है। आपका सादा सलूक जिंदगी में सादगी को बरकरार रखने में मदद करता है। आपको इस कौल को याद रखने की जरूरत है और अपनी जिंदगी को बेहतर बनाने के लिए जिस चीज की जरूरत है इस पर अमल करें।
برج میزان، قدرت نے اپنے قابل ذکر اعتماد اور ذہانت سے نوازا ہے، اس لیے اس کا بہترین استعمال کرے۔ آپ کو اپنا پیسہ جمع کرنے کی ضرورت ہے اور یہ جاننا ہوگا کہ کب اور کہاں سمجھداری سے خرچ کرنا ہے، ورنہ آنے والے وقت میں آپ کو پچھتانا پڑے گا۔ اگر آپ پارٹی کرنے کا ارادہ کر رہے ہیں تو اپنے بہترین دوستوں کو مدعو کریں، بہت سارے لوگ ہوں گے جو آپ کو خوش کر رہے ہوں گے۔ ایک خوبصورت مسکراہٹ کے ساتھ اپنے عاشق کے دن کو روشن کریں۔ آپ کی مواصلات کی تکنیک اور کام کرنے کی مہارت متاثر کن ہوگی۔ آپ کو اپنی ازدواجی خوشیوں کے لیے ایک حیرت انگیز سرپرائز مل سکتا ہے۔ آج آپ اپنے گہرے جذبات اور دکھ کسی قریبی دوست یا رشتہ دار کے ساتھ بانٹ سکتے ہیں۔ برج عقرب، ہوا میں محل بنانا آپ کی مدد نہیں کرے گا۔ آپ کو خاندان کی توقعات پر پورا اترنے کے لیے کچھ کرنا چاہیے۔ مالی معاملات میں بہتری یقینی ہے۔ آپ کے گھر کے ارد گرد کچھ صفائیاں فوری طور پر کرنے کی ضرورت ہے۔ زیادہ سے زیادہ کوشش کریں، آپ یقیناً زیادہ خوش قسمت ہوں گے کیونکہ آج آپ کا دن ہے۔ آج آپ کو اچانک کسی ناپسندیدہ سفر پر جانا پڑ سکتا ہے، جس کی وجہ سے آپ کا خاندان کے ساتھ وقت گزارنے کا منصوبہ خراب ہو سکتا ہے۔ آپ کی شریک حیات کبھی بھی اتنی زبردست نہیں تھی۔ آپ کو اپنی زندگی کی محبت سے ایک اچھا سرپرائز مل سکتا ہے۔ آج آپ اپنے تمام کام تیزی سے مکمل کر سکیں گے، جو آپ کے ساتھیوں کو متوجہ کرے گا۔ برج قوس، آج پرسکون رہیں، تناؤ سے پاک۔ جلد بازی میں سرمایہ کاری نہ کریں۔ اگر آپ سرمایہ کاری کو تمام ممکنہ زاویوں سے نہیں دیکھتے ہیں تو نقصان یقینی ہے۔ آپ کے فیصلے میں والدین کی مدد آپ کی بہت مدد کرے گی۔ اپنی محبت کی زندگی میں تلخ چھوٹی چھوٹی باتوں کو معاف کریں۔ ٹیکس اور انشورنس کے معاملات پر کچھ توجہ کی ضرورت ہوگی۔ آپ کا شریک حیات آج آپ کو خوش رکھنے کی کوشش کرے گا۔ دفتری کاموں میں الجھے رہنے سے بدتر کوئی چیز نہیں ہو سکتی ہے نا؟ تاہم ہر سکے کا ایک فلپ سائیڈ ہوتا ہے۔ اگر آپ اپنا کام توجہ کے ساتھ کرتے ہیں تو آپ اپنی صلاحیتوں کو نکھار سکتے ہیں۔ برج جدی، آپ کو اپنا اضافی وقت اپنے مشاغل کو پورا کرنے یا ایسے کام کرنے میں صرف کرنا چاہیے جن سے آپ سب سے زیادہ لطف اندوز ہوں۔ سرمایہ کاری کو طویل مدتی نقطہ نظر کے ساتھ کرنے کی ضرورت ہے۔ اپنے بچوں کو آپ کے فیاضانہ رویے کا فائدہ نہ اٹھانے دیں۔ آج آپ کی محبت کے درمیان کوئی آ سکتا ہے۔ آپ کو اپنی خامیوں پر کام کرنے کی ضرورت ہے اور اس کے لیے آپ کو اپنے لیے وقت نکالنا چاہیے۔ آج سکون کی کمی کی وجہ سے آپ اپنی شادی شدہ زندگی میں گھٹن محسوس کر سکتے ہیں۔ آپ کو صرف ایک اچھی بات کرنے کی ضرورت ہے۔ آپ کو ٹیلی ویژن دیکھنے میں معمول سے زیادہ مزہ آ سکتا ہے، لیکن آپ کو اپنی آنکھوں کا خاص خیال رکھنا چاہیے۔ برج دلو، آپ کی مہربان طبیعت آج بہت سے خوشگوار لمحات لائے گی۔ زیر التوا مسائل مزید پیچیدہ ہو جاتے ہیں اور اخراجات آپ کے ذہن میں آ جاتے ہیں۔ آپ کی بروقت مدد کسی کو بدقسمتی کا سامنا کرنے سے بچا لے گی۔ اس دن آپ اپنے ساتھی کے ساتھ صرف اپنے آپ کو درست ثابت کرنے کے لیے جھگڑا کر سکتے ہیں، تاہم آپ کا ساتھی بہتر سمجھ بوجھ کے ساتھ آپ کو پرسکون کرے گا۔ آج اپنے فارغ وقت میں آپ ایسے کام انجام دیں گے جن کو انجام دینے کے لیے آپ منصوبہ بندی اور سوچتے تھے لیکن کرنے کے قابل نہیں تھے۔ آج آپ کو اندازہ ہوگا کہ خوشگوار ازدواجی زندگی گزارنا کیسا لگتا ہے۔ آپ کی توانائی غیر ضروری کاموں میں ضائع ہو سکتی ہے۔ اگر آپ صحیح زندگی گزارنا چاہتے ہیں تو ٹائم ٹیبل پر عمل کرنا سیکھیں۔ برج حوت، کچھ دلچسپ پڑھ کر ذہنی ورزش کریں۔ معاشی لحاظ سے آج کا دن ملا جلا رہنے والا ہے۔ آپ آج مالیاتی منافع حاصل کر سکتے ہیں، بشرطے کہ آپ واقعی سخت الفاظ میں ہوں۔ دوست اور خاندان کے افراد آپ کا زیادہ تر وقت صرف کرتے ہیں۔ کارڈ پر رومانس لیکن جنسی جذبات پھوٹ سکتے ہیں جو آپ کے تعلقات کو خراب کر سکتے ہیں۔ رسمیں ہون نیک تقریبات گھر پر ادا کی جائیں گی۔ پڑوسی آج آپ کی شادی شدہ زندگی کے ذاتی پہلو کو آپ کے خاندان اور دوستوں کے درمیان غلط طریقے سے بے نقاب کر سکتے ہیں۔ آج آپ اپنے والد کے ساتھ دوستانہ انداز میں بات کریں گے۔ آپ کی گفتگو اسے خوش کر دے گی۔ آج کے دن کا مبارک صدقہ غریب مسکین افراد کو دودھ پلانا ہے، اور آج کا مبارک وظیفہ عزوالجلال والاکرام 313 مرتبہ پڑھنا اول آخر درود شریف کے ساتھ مبارک ہے۔